अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है। मैं हूं आपका होस्ट साजिद अली और आप देख रहे हैं पंजाब से ऑनलाइन। दोस्तों, आज की वीडियो में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में जो है वो बात करेंगे सोशल सिक्योरिटी से जो रजिस्टर्ड अफराद हैं उनके बारे में। तो नाज़रीन, कल मैंने आपको जो है वो वीडियो में बताया कि उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। जो उनकी जो है वो जो रजिस्टर्ड सोशल सिक्योरिटी से जो है वो कारकुनान है, उनकी जो है वो हज के लिए दरख्वास्तें जो है वो वसूल की जा रही हैं। वो तो उनकी जो तमाम रिक्वायरमेंट्स थी हज के रिलेटेड, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो चाहिए, कौन सी लास्ट डेट है, तो तमाम डिटेल मैंने जो है वो कल की वीडियो में आपको बताई। तो आज की वीडियो में एक और जो है वो खुशखबरी है, एक और गुड न्यूज़ है सोशल सिक्योरिटी से रजिस्टर्ड जो है अफराद के लिए। वो कौन सी जो है वो अच्छी खबर है। सोशल सिक्योरिटी से रजिस्टर्ड अफराद के लिए जो है वो पैसे के तामन से जो है वो उनके लिए माली और तिब्बी जो है वो सहूलियात जो है वो फराहम की जा रही हैं। तो जो भी अफराद जो है वो सोशल सिक्योरिटी से रजिस्टर्ड है, उनके लिए जो है ये वीडियो बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है। तो आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को जो है वो आपने एंड तक लाजमी देखना है। कोई पार्ट भी आपने जो है वो मिस नहीं करना, वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, ताकि आपको हर स्टेप की समझ आ सके और आप इस तमाम जो है वो फ्राहम करदा सहूलियात से जो है वो मुस्तफ़ीद हो सकें। तो नाज़रीन, इससे पहले कि मैं वीडियो को शुरू करूं, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए आए तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और इसे आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। तो नाज़रीन, यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि गवर्नमेंट की कोई भी स्कीम हो, राशन कार्ड हो, बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हो, मिनोरिटी कार्ड हो, रहमत कार्ड हो, या गवर्नमेंट की कोई भी गरीब दोस्त स्कीम हो, तो उसके रिलेटेड मैं वीडियो बनाता रहता हूँ और इसी चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। तो मेरी आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, ताकि आने वाली तमाम स्कीमों और प्रोग्रामों के बारे में आपको पता चल सके और आप उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। इसके अलावा राशन कार्ड के हवाले से जो है वो तमाम वीडियोस मैंने प्लेलिस्ट में डाली हुई हैं। प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आपको राशन कार्ड के हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए हो, कोई अपडेट चाहिए हो, तो आप प्लेलिस्ट में जो है वो दी गई वीडियोस वॉच कर सकते हैं। वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ साथ आपको ये भी बताता चलूँ कि फेसबुक ग्रुप का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैं तमाम अपडेट्स जो है वहाँ पे भी शेयर करता रहता हूँ। आपने वो भी लाजमी तौर पे ज्वाइन कर लेना है। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की। पहले जो है वो बात करेंगे कि पैसी का मतलब क्या है, पैसी कौन सा दायरा है, इसकी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। तो नाजरीन, पैसी का मतलब है पंजाब एम्प्लॉयज़ सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन। ये हुकूमत पंजाब का एक अदारा है जो मेन तो इंसानी मसाइल के तहत काम करता है। तो इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ये होती हैं कि जो रजिस्टर्ड वर्कर्स जो होते हैं और उनके अहल खाना को जो है मुफ्त तिब्बी सहूलियात फराहम करना होता है। सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों और डिस्पेंसरियों का इंतज़ाम करना इसकी जो है वो अहम ज़िम्मेदारियों में शामिल है। मुलाजमीन को काम के दौरान जो है वो हादसा, बीमारी, ज़िचगी या बाद दीगर जो है वो समाजी तहफ़्फ़ुज़ की सहूलियात देना। इसके अलावा रजिस्टर्ड अदारों से सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन वसूल करना, ये तमाम जो है वो पैसे की अहम जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। तो उम्मीद है आपको पैसे का जो है वो मतलब समझ में आ गया होगा। तो अब बात करते हैं जो इसके जो है तिब्बी और माली फ़ायदे के बारे में। रजिस्टर्ड वर्कर्स हैं उनको जो है वो तिब्बी और जो है वो माली क्या क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं पैसे के तामन से, पैसे की तरफ से। तो नाजरीन, इलाज मुफ्त, निगहदाश्त मुफ्त, हर दम रवां दवा अदारा पंजाब सोशल सिक्योरिटी। तो नाज़रीन, यहाँ पे जो है वो तिब्बी फ़ायदे बहुत से दिए हुए हैं। तो इसमें रहमतुल्लिल आलमीन इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी मुल्तान रोड लाहौर में अमराज कल्ब का मुकम्मल इलाज, बाईपास ऑपरेशन, एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी वगैरह जो है। इसके अलावा सोशल सिक्योरिटी अस्पताल मुल्तान रोड लाहौर में सीटी स्कैन मशीन की सहूलियात। इसके अलावा सोशल सिक्योरिटी अस्पताल मुल्तान रोड लाहौर में मुकम्मल जिस्मानी स्कैनिंग के लिए न्यूक्लियर ब्लॉक की सहूलत है। सोशल सिक्योरिटी अस्पताल मुल्तान रोड लाहौर और सोशल सिक्योरिटी अस्पताल इस्लामाबाद में छाती के कैंसर की तशखीस और मुकम्मल इलाज। फैसलाबाद में MNSCH का क़याम। सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों में अमराज मेदा की तशखीस और इलाज।
ہسپتالوں میں جدید آلات کی فراہمی، سوشل سیکورٹی ہسپتالوں میں ہیپاٹائٹس کلینکس کا قیام اور مکمل علاج، ڈسپنسریوں اور ہسپتالوں میں جدید آلات سے لیس ایمبولینسز کی 24 گھنٹے سہولت، سوشل سیکورٹی کے بڑے ہسپتالوں میں جدید لیبارٹریز اور فزیو تھراپی سینٹرز کی سہولت، سوشل سیکورٹی ہسپتالوں میں گردوں کی صفائی کا مکمل انتظام۔ تو ناظرین، یہ تمام طبی فوائد جو ہے وہ رجسٹرڈ جو ہے وہ ورکرز، رجسٹرڈ افراد کو جو ہے وہ یہ دیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مالی فوائد کیا کیا ہیں تو وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس میں بیماری کی صورت میں کارکنان کو سال میں 120 دن تک جو ہے وہ اجرت کے 75% شرح سے ادائیگی، کارکنان کی موذی بیماری مثلاً ٹی بی، کینسر، ایک سال 365 دن تک اجرت 100% شرح سے ادائیگی، کارکنان کے انتقال کی صورت میں آخری اجرت تنخواہ اور لواحقین کے انتقال کی صورت میں جو ہے وہ 5,000 روپے تک ڈیتھ گرانٹ کی ادائیگی، خاتون کارکنان دوران سروس زچگی کی صورت میں 90 دن کی اجرت 100% شرح سے ادائیگی، خاتون کارکن کے بیوہ ہونے کی صورت میں 130 دن تک تنخواہ اجرت 100% کی شرح سے ادائیگی، دوران کار زخمی ہونے پر 5 تا 20% معذوری کی شرح تک گریجویٹی کی یکمشت ادائیگی، دوران کار زخمی ہونے پر جزوی معذوری 20% سے زائد تو مخصوص شرح سے معذوری کی پینشن کی ادائیگی تا حیات دی جاتی ہے، دوران کار زخمی ہو کر انتقال کر جانے کی صورت میں اجرت 100% مساوی پینشن کی پسماندگان کو ادائیگی ماہانہ دی جاتی ہے، بیوی بچوں کی عدم موجودگی میں مرحوم کارکنان کے ماں باپ یا بہن بھائیوں کو پسماندگان پینشن کی ادائیگی، ہر سال کارکنان کے 6 بچوں کو ادارہ سے منسلک میڈیکل کالجوں میں مفت MBBS کی تعلیم دلوانا، نیز ان کالجوں کے دیگر شعبہ جات میں کارکنان کے بچوں کے لیے فیس کی خصوصی رعایت دلوانا بھی اس کے مالی فوائد میں شامل ہے۔ تو ناظرین، یہ تمام مالی فوائد جو ہے وہ آپ کو بھی مل سکتے ہیں اگر آپ جو ہے وہ رجسٹرڈ ہیں تو آپ کو بھی یہ تمام جو ہے طبی فوائد اور مالی فوائد جو ہے مل سکتے ہیں۔ اگر مختصر بات کریں تو 11 کیش بینیفٹس جو ہے وہ سوشل سیکورٹی سے رجسٹرڈ افراد کو مل سکتے ہیں، جن میں جو ہے وہ ٹرانسپورٹ الاؤنس، انجری بینیفٹس، آگے آ گیا جی پسماندگان پینشن، تدفین کے اخراجات، وقتی معذوری پر گریجویٹی، آگے معذوری میں پینشن، فائنینشیل اسسٹنس، حج کی ادائیگی میں مالی مدد، عدت کی مدت تنخواہ کے ساتھ، زچگی میں چھٹی تنخواہ کے ساتھ، بیماری کا مفت علاج۔ تو یہ 11 کیش بینیفٹس ہیں جو کہ سوشل سیکورٹی سے رجسٹرڈ افراد کے لیے جو ہے وہ پیسے کے تعاون سے جو دیے گئے ہیں۔ تو ناظرین، یہ پیسے کا ایک بہت بڑا جو ہے وہ اقدام ہے سوشل سیکورٹی کے رجسٹرڈ افراد کے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس میں جو ہے وہ میں نے تمام جو ہے ڈیٹیل بتائی طبی فوائد کی اور مالی فوائد کی، اس کے علاوہ پیسے کے بارے میں بتایا کہ پیسے کیا ہے، تو یہ جو ہے وہ کیا کیا سہولتیں جو ہے وہ فراہم کرتا ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ بھی جو ہے وہ سوشل سیکورٹی سے رجسٹرڈ ہیں تو آپ نے ان تمام جو ہے وہ فوائد سے، تمام سہولیات سے جو ہے وہ مستفید ہونا ہے۔ اگر آپ ابھی تک جو ہے وہ سوشل سیکورٹی سے جو ہے وہ رجسٹرڈ نہیں ہوئے تو جلد سے جلد جو ہے وہ آپ نے جو وہ رجسٹرڈ ہو جانا ہے تاکہ آپ بھی جو ہے وہ اس تمام جو ہے سہولیات سے مستفید ہو سکیں۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کے ریلیٹڈ اگر آپ کا کوئی کویشچن ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو لازمی طور پہ سبسکرائب کر لینا، اس ویڈیو کو لائک اور اس کو آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کر دینا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ اس سے مستفید ہو سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔